सुनते कानों को, देखती आंखों को। नात कुआं साइमा अनवर का ढेरों ढेर मोहब्बत भरा सलाम कबूल हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग जहाँ जहाँ कहीं से भी सुन रहे होंगे खैर आफियत से होंगे। इसी दुआ के साथ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप तमाम लोगों पर, तमाम सुनने वालों पर खास रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए और हजारों खुशियों से नवाजे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो शहद की मक्खी के मुतालिक है। आज हम शहद की मक्खी के मुतालिक इंफॉर्मेशन हासिल करेंगे। एक्चुअली शहद का एक चमचा जो होता है शायद आपके लिए ज्यादा अहमियत ना रखता हो, मगर शहद की 12 मक्खियों को इस कदर शहद तैयार करने के लिए पूरी जिंदगी मेहनत करना पड़ती है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि मक्खी किस कदर मेहनत कश और मुस्तकिल मिजाज मखलूक है। शहद की मक्खियाँ फूलों का रस चूस कर शहद बनाती है और इन्हें सिर्फ आधा किलो शहद की जो मक्खियाँ होती हैं उन्हें सिर्फ आधा किलो शहद तैयार करने के लिए चमन चमन घूम कर मैक्सिमम 20 लाख फूलों का रस चूसना पड़ता है। इनकी एक अनोखी बात यह भी है कि छत्ते में मौजूद सभी मक्खियाँ अंडे नहीं देती, बल्कि सिर्फ रानी मक्खी ही अंडे देती है, जो जिस्मानी तौर पर बाकी तमाम मक्खियों से बड़ी होती है। एक्चुअली रानी मक्खी जो होती है एक दिन में 100 से 2000 अंडे देती है और दूसरी मक्खियों को हिदायत देने और इन्हें मुनज़्ज़म रखने के लिए मुख्तलिफ तरह की बू खारिज करती है, जिसे दीगर मक्खियाँ अपने एंटीना से महसूस करती हैं। में एक सुपर पावर होती है। छत्ते में जो मक्खियाँ सबसे ज्यादा तादाद में मौजूद होती हैं उन्हें मजदूर मक्खियाँ कहा जाता है। ये मादा मक्खियाँ होती हैं और इनकी जिम्मेदारियों में फूलों का रस चूस कर शहद बनाना, छत्ते की हिफाजत करना और दूसरी मक्खियों को खाना खिलाना शामिल होता है। छत्ते में जो मौजूद तीसरी किस्म की मक्खियों को ड्रोन्स कहा जाता है। ये नर मक्खियाँ होती हैं, तादाद में मजदूर मक्खियों से कम होती है, अलबत्ता ये जसामत में मजदूर मक्खियों से बड़ी और रानी मक्खी से छोटी होती है। ये नर मक्खियाँ निकटठू होती हैं। क्या होती हैं? ये नर मक्खियाँ जो होती हैं वो निकटठू होती हैं और हर वक्त छत्ते ही में मौजूद रहती हैं, जहाँ मजदूर मक्खियाँ इन्हें खुराक फराहम करती हैं। जिस तरह निकटठू निकम्मे इंसानों की कोई इज्जत नहीं होती, या आप समझ जानते हैं ये ना, इस तरह निकटठू निकम्मे निकम्मू इंसान जो होते हैं, निकम्मू टाइप के जो बिल्कुल काम नहीं करते, उनकी कोई वैल्यू नहीं होती, कोई रिस्पेक्ट नहीं होती। इसी तरह इन मक्खियों को भी बहुत ज्यादा जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ता है, उनकी भी इंसल्ट होती है। फॉर एग्जाम्पल मौसम सरमा में शहद की मक्खी जो होती है वो अमूमन शहद तैयार नहीं करती, लिहाजा छत्ते में मौजूद जखीरा शुदा शहद ही पर गुजारा किया जाता है और इस दौरान बाकी मक्खियाँ मिलकर निकटठू मक्खियों को छत्ते से निकाल देती है, क्योंकि ये सुस्त और काहिल होते हैं, लिहाजा छत्ते से बाहर निकलते ही खुराक न मिलने और मौसम की शिद्दत के सबब मर जाते हैं। अक्सर लोग शहद की मक्खियों के डंक से बहुत डरते हैं। आप में से बहुत से लोग होंगे जो शहद की मक्खियों के डंक से बहुत ज्यादा डरते हैं, क्योंकि मुझे भी बहुत डर लगता है और डरना भी चाहिए, क्योंकि इसकी तकलीफ बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा पैन होता है, जलन होती है। मगर याद रहे कि सारी शहद की मक्खियाँ डंक मारने के काबिल नहीं होती, मौजूद सिर्फ मजदूर मक्खियाँ और रानी मक्खी ही डंक मार सकती है। निकटठू मक्खियाँ इस सिफ्त से आ रही होती है। और यहाँ एक दिलचस्प बात आपके साथ शेयर करूंगी कि शहद की मक्खियाँ खामोखा डंक भी नहीं मारती। यहाँ हमें बहुत बड़ा एग्जाम्पल भी मिलता है, बहुत बड़ी मिसाल भी मिलती है कि अगर हम किसी को जानबूझकर तंग करेंगे, तकलीफ देंगे, तो उसकी आह तो निकलेगी ही ना। सो दैट ये यहाँ पर मक्खियों का भी यही रद्द अमल है कि वो ख्वामोख्वाह किसी को डंक नहीं मारती। ने अक्सर उन्हें बाग में फूलों का रस चूसते देखा होगा और कभी कभार तो ये झील पर आकर भी बैठ जाएं तो भी कुछ नहीं कहती, लेकिन जब कोई इन्हें बिला वजह तंग करता है, बिला वजह तकलीफ देता है, नॉर्मली अक्सर बच्चे भी है वो पत्थर मारते हैं। हमारे घर में खुद
ہمارے درخت میں شہد کی مکھی کا چھتا لگا ہوا ہے، مگر حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جب مزدور مکھیاں کسی کو ڈنگ مارتی ہیں تو کچھ دیر بعد وہ خود بھی مر جاتی ہیں، یعنی ڈنگ مارنا ان کی موت کا سبب بن جاتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ شہد کی مکھی کا ڈنگ کے اگلی حصے پر موجود ہوتا ہے، اور جب یہ کسی انسان یا جانور کو کاٹتی ہے تو ڈنگ سوئی کی مانند دوسرے جسم میں اس قدر پھنس جاتا ہے کہ باہر نکالنے کے لیے ہر کوشش ناکام رہتی ہے، یہاں تک کہ اسی جدوجہد میں ڈنگ کے ساتھ جڑا ان کے پیٹ کا کچھ حصہ بھی جدا ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں وہ کچھ ہی دیر میں ہلاک ہو جاتی ہیں۔ جسم سے الگ ہونے والا حصے میں ان کا پورا نظام ہاضمہ موجود ہوتا ہے۔ ایکچولی شہد کی مکھیاں میلوں کا سفر طے کر کے اور طرح طرح کے پھولوں کا رس چوس کر شہد بناتی ہے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شہد کی مکھیاں شہد کیسے بناتی ہیں؟ دراصل شہد کی مکھیاں پھولوں سے جو رس چوستی ہیں وہ منہ کے راستے سے ان کے معدے میں داخل ہوتا ہے، اور وہاں موجود کیمیکل اسے شہد میں تبدیل کرتے ہیں۔ پھر وہ اس شہد کو چھتے کے چھوٹے چھوٹے خانوں میں ذخیرہ کرتی ہیں۔ اس شہد میں تقریباً 70 سے 80% پانی موجود ہوتا ہے، لیکن مکھیاں اپنے پروں کی پھڑپڑاہٹ سے اتنی گرمائش پیدا کرتی ہیں کہ زیادہ تر پانی آبی بخارات بن کر اڑ جاتا ہے اور کئی گنا زیادہ میٹھا ہو جاتا ہے۔ یہ شہد اس قدر میٹھا ہوتا ہے کہ اس میں بیکٹیریا وغیرہ کی افزائش بھی نہیں ہو پاتی، اس لیے طویل عرصے تک شہد خراب بھی نہیں ہوتا۔ بعد ازاں یہ مکھیاں شہد کو چھتے کے خانوں میں ذخیرہ کر کے انہیں موم سے بند کر دیتی ہیں۔ شہد کی مکھیوں کی ایک خوبی یہ بھی ہے، ان میں ایک ایبیلٹی یہ بھی موجود ہوتی ہے کہ جو شہد بناتی ہیں وہ بطور خوراک خود بھی استعمال کرتی ہیں اور انسان بھی اسے استعمال کرتا ہے۔ یہ خوبی دوسرے اثرات میں نظر نہیں آتی۔ عام طور پر ایک چھتے میں تقریباً میکسیمم 50,000 شہد کی مکھیاں موجود ہوتی ہے ایک چھتے میں، مگر ان کی رانی صرف ایک ہی ہوتی ہے اور اس کی عمر بھی باقی مکھیوں سے زیادہ ہوتی ہے۔ روزگار ماحول میں یہ 3 سے 5 سال تک زندہ رہ سکتی ہے، جبکہ مزدور مکھیوں کی اوسط عمر 45 دن، نکھٹو مکھیوں کی 30 دن ہوتی ہے۔ رانی مکھی جب بوڑھی یا بیمار ہو جاتی ہے تو اسے انڈے دینے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے اور تب باقی مکھیاں اسے مار دیتی ہیں۔ ایکچولی رانی مکھی کی جان لینے کا طریقہ بھی والنگ کہلاتا ہے۔ اس عمل کے دوران ساری مکھیاں اس کے ارد گرد جمع ہو جاتی ہیں اور اپنے پروں کو اتنے زور سے پھڑپڑاتی ہیں کہ ان کے جسم کا درجہ حرارت بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے اور شدید گرمی کی تاب نہ لاتے ہوئے رانی مکھی دم توڑ دیتی ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، انفارمیشن کیسی لگی، ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنا اور اپنی فیملی ممبر کا خیال رکھیے گا۔ مزید انفارمیشن کے ساتھ انشاءاللہ و تعالی زندگی نے وفا کی تو پھر ضرور حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔